बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन अवान और आप देख रहे हैं न्यूज़ विद हसन। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान की तारीख़ में एक और स्याह फैसले का दिन था, स्याह अदालती फैसले का दिन था। मुझे तहरीक इंसाफ से कोई हमदर्दी नहीं है। इमरान खान का शदीद तरीन नाक़िद और मुखालिफ हूँ मैं, मगर मसला ये है कि हमारी हमदर्दियाँ पाकिस्तान के आइन के साथ हैं, पाकिस्तान के दस्तूर के साथ हैं, अवाम की बालादस्ती के साथ हैं, अवामी हाकमियत के साथ है। पाकिस्तान का एक और वज़ीर-ए-आज़म अदालती फ़ैसले के ज़रिए नाअहल करके घर भेज दिया गया। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म तनवीर इलियास को इस बुनियाद पर जो है वो नाअहल कर दिया गया कि उन्होंने अदलिया के तकरीम का लिहाज नहीं रखा। तो बिल्कुल वैसे ही जैसे सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के साथ किया गया, वैसे ही सरदार तनवीर इलियास के साथ। तनवीर इलियास की शख्सियत में बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स होंगे। सेंटोरस मॉल के ज़रिए उन्होंने पाकिस्तान की और आज़ाद कश्मीर की सियासत में जो रिश्वत सतानी के और जो घिनौने धंधे के जो रास्ते खोले, वो शायद इससे पहले नहीं खुले हुए थे। मगर तनवीर इलियास को जिस तरह हटाया गया, ये पाकिस्तान की तारीख़ में कोई सुनहरा बाब हरगिज़ नहीं होगा। ये एक और स्याह अदालती फ़ैसला कहलाएगा। मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस फ़ैसले के ऊपर बड़ी इत्मीनान में है, और वो कोई आवाज़ इसलिए नहीं उठा रही कि उन्हें शायद उस आवाज़ का नुकसान पाकिस्तान की जो सियासत है वहाँ भुगतना पड़ेगा। सरदार तनवीर इलियास सेंटोरस मॉल के मालिक हैं। सेंटोरस मॉल के ज़रिए बहुत सारे जो घिनौने धंधे हैं वो किए जाते थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को बहुत सारी सहूलियात सेंटोरस मॉल के जो अपार्टमेंट्स हैं वहाँ फराहम की जाती थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुंसलिक सहाफ़ियों को बहुत सारी जो सहूलियात हैं और रिहाइश, ताम और ताउस और अबाब, हर चीज़ वहाँ उन्हें फराहम की जाती थी। ये सिलसिला सिर्फ सियासतदानों या सहाफ़ियों तक महदूद नहीं था, बल्कि पाकिस्तान के जो दिफाई इदारे हैं या पाकिस्तान के जो इंसाफ फराहम करने वाले इदारे हैं, उन तक भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सिरे पहुँचते हैं। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में बहुत बड़ा एक अमाउंट बतौर रिश्वत लेने का इल्ज़ाम आज़ाद कश्मीर के सेक्टर कमांडर जो ISI के थे उन पर लगा था और उनको ओहदे से हटा दिया गया। उसके अलावा भी जो एक्टिविटीज़ बनी गाला और ज़मान पार्क में हुई और अब तक हो रही हैं, उन तमाम में बहुत बड़ी सहूलतकारी आज़ाद कश्मीर हुकूमत की और इनफरादी तौर पे तनवीर इलियास साहब की जो है वो मौजूद है। ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पर, सियासी मुखासमतें अपनी जगह पर, मगर अगर उनका मुकाबला किया जाना था या उनका सद्देबाब किया जाना था तो वो सियासी मैदान में होना चाहिए था। ये जो तरीक़ाकार शुरू दिन से पाकिस्तान में इख्तियार किया गया है कि जो ताकत के मराकज़ हैं वो अपने तय फ़ैसला कर लेते हैं, अपने तय किसी को भी अच्छा या बुरा समझ लेते हैं, ये सिलसिला अब बंद होना चाहिए। सिकंदर मिर्ज़ा ने अपने तय फ़ैसला किया और जो वही आइन और आइन साज असम्बली दोनों फारिग कर दी, जो ख़ुद उसके ही ज़ेर इंतज़ाम या ज़ेर क़यादत काम कर रही थी। फिर गासिब गद्दार अयूब खान ने अपने तय फ़ैसला किया, इस मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। मुल्क के मशरक़ी बाजू को बार बार अलग होने के लिए कोशिशें की गईं, उनको अलग करने के लिए। इसके बाद जनरल याहिया खान ने अपने तय फ़ैसला किया, इस मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। भुट्टो साहब आए, पाकिस्तान में अवामी दौर आया, आइन बना जिसमें तमाम लोग, तमाम फ़रीक शामिल रहे। फिर गासिब गद्दार आमिर जनरल ज़िया-उल हक ने अपने तय फ़ैसला किया और इस मुल्क पर एक बार फिर काबिज़ होकर बैठ गए। पाकिस्तान के पहले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को तख्तेदार पर लटका दिया गया, पाकिस्तान की अवाम को सज़ा देने के लिए। फिर बेनज़ीर का रास्ता रोकने की हर मुमकिन कोशिश की गई, नवाज़ शरीफ को खड़ा किया गया। फिर जब नवाज़ शरीफ को समझ आ गई तो फिर उसे रोकने की कोशिश की गई। जनरल मुशर्रफ आया, आमिर गासिब गद्दार मुशर्रफ ने अपने तय फ़ैसला किया और इस मुल्क को एक नई नज़रियाती तब्दीली के दौर से गुजारा। फिर बलूचिस्तान के हवाले से भी अपने तय फ़ैसला किया उसने। एक बार फिर पाकिस्तान को बचाने के लिए जमहूरियत बीच में आई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वफाक को बचाया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान को अलग होने से बचाया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नाराज़ बलूचों के साथ साथ नाराज़ पख्तूनों को भी कौमी धारे में शामिल किया। नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर PMLN ने 10 साल तक इस मुल्क को मजबूत करने की कोशिश की और फिर एक बार फिर जो ताकतवर थे उन्होंने अपने तय फ़ैसला कर लिया।
کہ ان دونوں جماعتوں کو پاکستان کے سیاسی نظام سے آؤٹ کرنا ہے۔ اس کا نتیجہ کیا برآمد ہوا وہ حال آپ کے سامنے ہے۔ یہ جو فیصلے اپنے تئیں کیے جاتے ہیں، خود ساختہ فیصلے ٹھونسنے کی کوشش کی جاتی ہے، ان کا انجام یہی ہوتا ہے جو پاکستان میں ہو رہا ہے۔ خدا را اس چیز کو آزاد کشمیر میں اوائڈ کیجیے۔ آزاد کشمیر ایک بہت حساس علاقہ ہے ہمارا قومی سلامتی کے حوالے سے۔ وہاں پر اگر اس طرح کی صورتحال پیدا کی جاتی رہی تو یہ معاملہ بہت بگڑ سکتا ہے۔ سردار تنویر الیاس اس ملک کے چوتھے اور آزاد کشمیر کے پہلے وزیر اعظم ہیں جنہیں عدالت کے ذریعے ایلیمنیٹ کیا گیا، عدالت کے ذریعے سیاسی میدان سے باہر کیا گیا۔ ملک کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو عامر غاصب غدار نے عدالت کے ذریعے شہید کروایا۔ پھر پیپلز پارٹی کے ہی دوسرے وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی عدالت کے ذریعے، صرف وجہ کیا تھی؟ انا کا مسئلہ تھا۔ جنرل کیانی کے ساتھ مل کے اس وقت کے چیف جسٹس کی انا کا تسکین ملی کہ اس وزیر اعظم نے اس صدر کے حوالے سے خط نہیں لکھا جس نے مجھے بحال نہیں کیا تھا۔ پھر جب نواز شریف کا سیاسی قد سنبھالا نہیں جا رہا تھا، ملک کے 3 بار منتخب وزیر اعظم عدالت کے ذریعے گھر بھیجا گیا۔ بیٹھے پاناما کی تحقیقات کے لیے تھے، نکلا اقامہ اور اس میں پاکستان کے 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کو فارغ کر دیا۔ وجہ صرف یہ کہ ایک لاڈلے کو لا کر بٹھانا تھا۔ یہ سیاسی کھیلیں بند کرنی ہوں گی۔ اب بچ گئی تھی تحریک انصاف، تو آج تحریک انصاف کے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا اور آزاد کشمیر میں پہلی دفعہ یہ صورتحال ہوئی ہے۔ اس کی بھی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی اور آزاد کشمیر کی سیاست تو جڑی ہوئی ہے۔ پاکستان میں جیسی کوئی سیاسی حکومت چینج ہوتی ہے تو آزاد کشمیر میں آٹومیٹکلی ایک موو شروع ہو جاتی ہے اور وہاں پہ بھی حکومت تبدیل ہو جاتی ہے۔ مگر نواز شریف نے اس روایت کو توڑا تھا۔ 2013 میں جب نواز شریف اقتدار میں آئے تو آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور کے پی کے میں بھی اکثریت تحریک انصاف کی تھی۔ لہذا نواز شریف نے میثاق جمہوریت کے مطابق عمل کرتے ہوئے ان دونوں جگہوں پر حکومت سازی کی کوئی کوشش نہیں کی، بلکہ جو کوشش کر بھی رہے تھے ان کے اتحادی حلیف، ان کو بھی روک دیا۔ تو اس صورتحال کے بعد آزاد کشمیر اور پاکستان کے اندر 2 الگ الگ حکومتیں نارمل سی بات ہو گئی تھی۔ الیکشن ہوئے نواز شریف کے دور میں ہی اور پی ایم ایل این کی حکومت بن گئی آزاد کشمیر میں، پھر پی ٹی آئی کی حکومت بن گئی، پی ٹی آئی کا دور آیا تو مگر جب دوبارہ حکومت پی ایم ایل این اور اتحادیوں کی آئی، یعنی پی ڈی ایم کی حکومت آئی، تو انہوں نے باوجود اس کے کہ کشمیر سے بہت سارے معاملات کنٹرول کیے جا رہے تھے تحریک انصاف کے حوالے سے، تحریک انصاف کو بہت ساری چیزیں فراہم کی جا رہی تھیں، بہت ساری امداد فراہم کی جا رہی تھی، چاہے وہ لوگوں کے حوالے سے ہو، چاہے وہ جو ہے پیسوں کے حوالے سے ہو، بہت ساری امداد فراہم کی جا رہی تھی وزیر اعظم آزاد کشمیر کی جانب سے۔ اس کے باوجود موجودہ حکومت نے، پی ڈی ایم کی حکومت نے ایسی کوئی کوشش نہیں کی جو آزاد کشمیر میں یا گلگت بلتستان میں حکومت تبدیل کرنے کے لیے ہو۔ مگر اس کے باوجود جو تبدیل کرنا چاہتے تھے وہاں کی حکومت، جو ایلیمنیٹ کرنا چاہتے تھے وہاں کے وزیر اعظم کو، انہوں نے کروا کے دم لیا۔ تو عرض یہ ہے کہ اب یہ چیزیں جو ہیں ان کو روکنا پڑے گا، کیونکہ جب تک یہ چیزیں نہیں رکیں گی ملک میں سٹیبلٹی نہیں ہوگی۔ کوئی بھی اپنے طور پر فیصلہ نہیں کر سکتا، وہ عوام سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کو کوئی چیز نہیں اچھی لگ رہی تو عوام کے اوپر چھوڑیں۔ کسی کی بھی حکومت 5 سال سے اوپر نہیں چل سکتی ہے، 5 سال بعد عوام فیصلہ کر لیں گے۔ آپ فیصلہ کرنے والے کوئی نہیں ہیں، آپ اس ریاست کے صرف ملازمین ہیں۔ آپ اپنی تنخواہیں لیں اور اپنے کام سے کام رکھیں۔ آپ ایک منتخب ادارے کو ڈکٹیٹ نہیں کروا سکتے۔ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ میری تمام تر ہمدردیاں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے ساتھ ہیں۔ میں جمہوریت کے ساتھ کھڑا ہوں، میں پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑا ہوں، میں کسی جماعت کے ساتھ نہیں کھڑا۔ لہٰذا چاہے وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا تحریک انصاف سے ہی تعلق رکھتا ہو، اگر اسے غیر آئینی طریقے سے ہٹایا گیا ہے تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں، اور مجھ جیسے بہت سارے پاکستان کے آئین کے ساتھی، پاکستان کے آئین کو سپورٹ کرنے والے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔